अस्सलाम वालेकुम। ईरान ठीक कहता है, अमेरिका का किसी सूरत एतबार नहीं किया जा सकता। मुज़ाकरात इंतहाई संजीदा मरहले में दाखिल हो जाते हैं और उसके बाद अमेरिका एकदम मुज़ाकरात से राह फरार अख्तियार कर लेता है। डोनाल्ड ट्रंप हो या उनकी टीम हो, और वो मुज़ाकरात से भाग निकलते हैं और ईरान मुंह तकता रह जाता है। ऐसा 3 से ज़्यादा बार हो चुका है कि मुज़ाकरात के अनाउंस होने लगा था कि मुज़ाकरात कामयाब हो गया और ये उसका एलामिया है, लेकिन ऐसा कुछ नहीं हो सका। और अब एक बार फिर मशरिक़ वस्ता में जंग के बादल गहरे हो चुके हैं, बल्कि यूं कहिए कि जंग दोबारा शुरू हो चुकी है। अहम तरीन जजीरे और इलाके जो हैं ईरान के, उन पर अमेरिका की जानिब से हमला किया गया है। जजीरा कशीम जो इंतहाई अहम जजीरा है ईरान का, जहां से जो आबना हरमुज़ के एक ऐसे इलाके में मौजूद है जहां से तमाम बहरी जहाज गुजरते हैं, तमाम तिजारती जहाज गुजरते हैं, जहां से टैंकर गुजरते हैं, तेल के जहाज गुजरते हैं। और वहां पर ईरान ने अपना इंपॉर्टेंट रडार सिस्टम, वहाँ पर इंपॉर्टेंट जो उनका सैटेलाइट सिस्टम है, इसके अलावा जो ड्रोन सिस्टम है, वहाँ मिसाइल सिस्टम है, वहाँ नस्ब कर रखे हैं। वहाँ उनका एक पूरा दिफाई निज़ाम मौजूद है ताकि ईरान का दिफा किया जा सके किसी हमले की सूरत में, बहरिया की सूरत में। वहाँ पर जहाज़ मौजूद है उनके। और इसके अलावा जो दूसरा इलाका है, गोरख का इलाका है, ये जनूबी इलाके में ईरान के, और वहाँ पर भी हमला किया गया है। और ये भी मैरीटाइम फ्रंट कहलाता है ईरान का, कि यहाँ पर स्ट्रेटेजिकली बहुत ही इंपॉर्टेंट इलाका है। यहाँ पर भी ईरान के रडार सिस्टम मौजूद हैं, यहाँ पर भी ईरान के जहाज़ मौजूद हैं, यहाँ पर भी ईरान का सैटेलाइट सिस्टम मौजूद है, जिसके ज़रिए ईरान एक पूरी लाइन बनाता है, लाइन ऑफ डिफेंस बनाता है कि अबनाए हरमुज़ के अंदर से जो जहाज़ गुजरते हैं अपने जहाज़ों का दिफा किया जा सके, और अगर दुश्मन हमला करे तो उसको इंटरसेप्ट किया जा सके। तो ये दो बहुत इंपॉर्टेंट जगहों पर हमला किया ईरान ने, और जवाब में ईरान ने भी दांत खट्टे कर दिए हैं अमेरिका के, और वही स्ट्रेटजी अपनाई है कि मशरिक़ वस्ता में जहां जहां अमेरिकी अड्डे और इंस्टॉलेशन मौजूद हैं उनको टारगेट किया जा रहा है। अब ये जो हमला ईरान का कहना है, पासदारान का कहना है कि ये हमला चूंकि कुवैत वाले बेस से किया गया था, और ख़ासतौर पर जो कशीम का इलाका है वहाँ पर जो टारगेट किया गया था वो कुवैत के इलाके से किया गया था, और गोरख को भी कुवैत से टारगेट किया गया था। तो उन्होंने हमला किया है कुवैत के ऊपर, कुवैत के जो बेस है, अमेरिकी एयर बेस है, उस पर हमला किया है, और वहां पर सायरन बज रहे हैं, अफरा तफरी की सूरत हाल पैदा हो चुकी है, तबाही के मनाजिर हैं। कुवैत का कहना है कि उसका जो फ़ज़ाई दिफाई निज़ाम है वो फुली एक्टिव है, जितने ड्रोन्स आ रहे हैं, जितने मिसाइल्स आ रहे हैं उनको इंटरसेप्ट किया जा रहा है। और ऐसे में जो कुवैत है उसका कहना है कि हम अपने नुकसान को कम से कम तर कर रहे हैं, और ईरान के हमले की मजम्मत भी की जा रही है। यानी अमेरिका ने दीवार पर शहद लगा दिया है और जंग की दोबारा सूरत हाल पैदा हो गई है। अब जो सबसे बड़ा सवाल यहां पर पैदा होता है कि अमेरिका आखिर इन मुज़ाकरात से पीछे क्यों हट जाता है। तो जो सबसे अहम राय सामने आ रही है वो ये है कि इसराइल का दबाव अमेरिका को ऐसे करने पर मजबूर करता है, क्योंकि जंग इसराइल की फरमाइश पर शुरू हुई है, अमेरिका के अपने मफादात में है, लेकिन जो ग्रेटर इसराइल की ख्वाहिश है, एक एक्सपेंशन की जो ख्वाहिश इसराइल की है, उसको सामने रखते हुए जंग को शुरू किया गया है। तो अब इसराइल की ख्वाहिश है, अमेरिका ने भी उसको यही इशारा किया है कि जितनी जल्दी हो सके लबनान के जितने इलाकों पर कब्जा किया जा सके, कब्जा हासिल कर लिया जाए, क्योंकि जो मुज़ाकरात हैं उन मुज़ाकरात के एजेंडे में लबनान के साथ जंग बंदी भी शामिल है। तो लबनान के साथ जंग बंदी का अगर मुआहदे पर हम दस्तखत हो जाते हैं तो फिर इसराइल के पास जवाज़ मौजूद नहीं रहेगा लबनान पर हमले का। तो जब तक मुज़ाकरात जारी हैं, जब तक मुज़ाकरात पर दस्तखत, जो मुसवदे पर दस्तखत नहीं होते, ड्राफ्ट पर दस्तखत नहीं होते, तो लबनान पर हमला करके इसराइल चाहता है कि मैक्सिमम इलाकों पर कब्जा कर लिया जाए। बस्तियां तबाह की जा रही हैं, उसके शहरों को तबाह किया जा रहा है, खेतों को तबाह किया जा रहा है, तारीखी मुकामात पर कब्जे किए जा रहे हैं। एक किले पर कब्जा करके उस पर इसराइल का झंडा लहरा दिया गया, यानी इसराइल में जो हिजबुल्लाह के ठिकाने हैं उन पर हमले किए जा रहे हैं, और हिजबुल्लाह भी जवाबी कार्रवाइयाँ करने में किसी से पीछे नहीं है, और उसने भी जितना मुमकिन है, जहां तक इसराइली फौजों को नुकसान पहुंचाना मुमकिन है उन्होंने पहुंचाया है। जवाबी कार्रवाइयाँ हो रही हैं, जवाबी हमला भी किया जा रहा है। और ऐसे में अमरीकी रवैया बहुत मज़ा खेज़ है। मार्को रूबियो ने लबनानी वज़ीर-ए-आज़म से भी बात की और इसराइल में भी बात की, और उसने नतीजा यह अख़ज़ किया है कि जी चूँकि हिजबुल्लाह इसराइल पर हमले कर रहा है, तो वो जब तक हिजबुल्लाह हमले नहीं रोकेगा तो इसराइल तो हमले नहीं रोकेगा, तो पहले हिजबुल्लाह को चाहिए कि हमले रोक दे। मार्को रूबियो साहब ये भूल रहे हैं कि हमला इसराइल ने किया है,
لبنان کی سرزمین انویڈ ہوئی ہے، لبنان کے اندر ہم اسرائیلی فوجی داخل ہو گئے ہیں، اسرائیلی ٹینک داخل ہو رہے ہیں، اسرائیل انویڈ کر رہا ہے، اس کے شہروں پر قبضہ کر رہا ہے، عمارتوں پر بارودی دھماکے کر کے عمارتیں تباہ کی جا رہی ہیں، پورے شہر صفاستی سے مٹائے جا رہے ہیں۔ اور ایسے میں غیر سنجیدہ رویہ امریکہ کے سامنے آ رہا ہے کہ مارکو روبیو کہہ رہے ہیں کہ پہلے حزب اللہ جو ہے وہ جنگ روکے تو پھر اسرائیل سوچے گا کہ جنگ، تو اسرائیل تو کبھی بھی نہیں سوچے گا۔ اسرائیل تو یہ چاہتا ہے کہ شام پر، لبنان پر، اردن پر، عراق کے کچھ علاقوں پر، اس کے علاوہ سعودی عرب میں حجاز کے علاقوں پر اس کا قبضہ ہو جائے، مصر کے جو صحرائے سینا کا علاقہ ہے اس پر اس کا قبضہ ہو جائے، تاکہ جو گریٹر اسرائیل کا میپ اسرائیل نے جاری کر رکھا ہے دنیا کے سامنے، وہ اس کا شرمندہ تعبیر، اس کا خواب ہو سکے۔ تو یہ ایک ایسی صورتحال ہے کہ جس کے اندر جنگ رکنے کا کوئی امکان نظر نہیں آتا۔ فوری طور پر امریکہ انشور کر رہا ہے کہ اسرائیل میکسیمم علاقوں پر قبضہ کر لے، لبنان کے جتنے علاقوں پر قبضہ کر لے گا تو وہ آگے جو معاہدہ ہوگا اس کو سیز فائر لائن جو بنے گی اس میں ان علاقوں کو شامل کر لے گا۔ لبنان کے بہت سارے علاقے عملاً اسرائیل کا حصہ بن جائیں گے اور ان کو ایویکویٹ کرا لیجیے گا، کیونکہ جن علاقوں میں حزب اللہ کی موجودگی ہے ان علاقوں کو جواز تو اسرائیل کے پاس موجود ہے، کیونکہ جی حزب اللہ ہم سے لڑتا ہے، یہاں پر ملیشیاز موجود ہیں، یہ ملیشیاز ہم پر حملے کرتی ہیں، تو ہم ان علاقوں کو تو کلیئر کریں گے، اور یہ ایکسپینشن کا جو پروجیکٹ ہے اسرائیل کا اس پر آگے بڑھنے کی اسرائیل کی جو کوشش ہے اس میں وہ آگے بڑھتا چلا جا رہا ہے، اور اس میں اس کو امریکہ کی تائید بھی حاصل ہے، اس میں پوری یورپ کی تائید حاصل ہے۔ ایسے میں ایران اور امریکہ کے درمیان جو مذاکرات ہیں ان پر ایک بار پھر جو انسرٹنٹی کے بادل ہیں وہ بہت گہرے ہو چکے ہیں۔ ایران یہ کہتا ہے کہ امریکہ اگر چاہے گا، امریکہ کچھ سنجیدگی کا مظاہرہ کرے گا، زبانی جمع خرچ نہیں، جب سنجیدہ مذاکرات ہوں گے تو ہم یقیناً ان مذاکرات پر سنجیدگی سے آگے بڑھیں گے، کیونکہ ہم نے تو ہمیشہ سنجیدگی کا مظاہرہ کیا۔ پاکستان کی ثالثی میں ہونے والے مذاکرات کے اندر ایران نے امریکہ کی بہت ساری تجاویز مان بھی لیں، اور جو ایٹمی ریئیکٹرز کا معاملہ تھا، جو یورینیم کی افزودگی کا معاملہ تھا، اس پر مذاکرات کافی حد تک آگے بڑھ چکے تھے اور اس پر نتائج بھی سامنے آنے شروع ہو گئے تھے، اور امریکہ نے کہا تھا کہ وہ یورینیم افزودگی کے بارے میں جو ایران نے امریکی موقف کو مان لیا ہے۔ دوسری جانب ایران کی جانب سے بھی مثبت اشارے مل رہے تھے کہ مذاکرات بہت جلد کامیاب ہونے والے ہیں، اور اس کے نتیجے میں خطے میں امن قائم ہو جائے گا، اور اس کے بعد ایران نے اس علاقے کے اندر آبنائے ہرمز پر ایک ٹیکس نظام لگانا شروع کر دیا تھا۔ اس کے لیے اب وہ قانون سازی کرنے جا رہے ہیں، ان کے پارلیمنٹ میں قانون سازی کی بات ہو رہی ہے، پارلیمنٹ میں بات ہو رہی ہے کہ کس طرح سے ایک ٹیکس رجیم بنایا جائے کہ جتنے بحری جہاز یہاں سے گزریں، جتنے جنگی جہاز یہاں سے گزریں، جتنے آئل ٹینکرز یہاں سے گزریں، ان سے ٹیکس وصول کیا جائے، اور وہ ٹیکس پھر جو ایران کے اندر جنگ سے تباہی ہوئی ہے اس تباہی میں بحالی کے لیے استعمال کیا جائے۔ تو یہ ایک ایسا میکینزم ہے کہ جو ایک بون آف کنٹینشن بننے جا رہا ہے۔ خلیجی ممالک کو کسی صورت یہ قبول نہیں ہوگا، اگرچہ قطر نے کسی حد تک اس پر نرمی کا مظاہرہ کیا ہے، لیکن باقی خلیجی ممالک، خواہ وہ کویت ہو، بحرین ہو، سعودی عرب ہو، متحدہ عرب امارات ہو، ان کو یہ فارمولہ کسی صورت قبول نہیں ہوگا، کیونکہ تیل کی قیمتیں پہلے ہی بہت زیادہ ہیں، اور اگر اس تیل پر مزید ٹیکس لگ جائے گا تو عالمی جو مارکیٹ ہے تیل کی اس کے اندر ان کے ریٹس کمپیریٹیو نہیں رہیں گے، اور یہ ان کے لیے ایک مشکل پیدا ہو جائے گی کہ وہ اپنا تیل بہتر انداز میں نہیں بیچ سکیں گے، یا پھر ان کو اپنے تیل کے ریٹس دنیا کے باقی ملکوں کے نسبت کم کرنے پڑیں گے۔ تو یہ ایک بون آف کنٹینشن ہے جو ہمیشہ جب تک ایران یہ ٹیکس کا نظام اپنا بنائے رکھے گا، اگرچہ امریکہ بظاہر تو یہ کہہ رہا ہے کہ ایران کو الاؤ نہیں کیا جائے گا کہ وہ اپنے ہرمز کے اندر ٹیکس رجیم نافذ کرے، لیکن اگر یہ ایسا ہو جاتا ہے تو یہ ایک ایسی لڑائی ہوگی جو پھر کسی بھی جنگ کا سبب بن سکتی ہے۔